अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल चाल है आप तमाम लोगों के। वीडियो के आगाज़ में वही दुआ और उम्मीद कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हों। जनाब, कल रात से लेकर आज तक जब भी मैंने सोशल मीडिया का कोई भी प्लेटफॉर्म खोला, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे वो इंस्टाग्राम हो, मुझे एक खबर गर्दिश करती हुई नज़र आई जो कि थी लीक्ड वीडियोस के हवाले से। मैं उन खातून का जिक्र भी नहीं करूँगी, मैं उन वीडियोस का जिक्र भी नहीं करूँगी, मैं उस रवैये की बात करूँगी, हुकूमत की ज़िम्मेदारी की बात करूँगी। और ये बार बार जो लीक्ड वीडियोस का सिलसिला है ये रुकता क्यों नहीं है, क्यों एक ही प्लेटफॉर्म से बहुत सी ऐसी चीज़ें मंसूब हैं और वहीं से उठकर ये वीडियोस सामने आती हैं। क्या ये AI जनरेटेड हो सकती हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो यहाँ मैं हुकूमत की ज़िम्मेदारी की भी बात करूँगी कि कोई चेक एंड बैलेंस रख लें। साइबर क्राइम एक इदारा है, वो कुछ फायर वॉल भी बिछा रहे थे, पता नहीं क्या क्या कुछ कर रहे थे, लेकिन इस तरह की चीज़ें नहीं रुक रही हैं। हम थोड़े थोड़े अरसे में देखते हैं कि इस तरह की वीडियोस सामने आ जाती हैं, फिर जो वीडियोस में नज़र आ रहा होता है वो सामने आता है, बयान देता है, कभी कुछ कहता है कि मेरे हस्बैंड ने, एक्स हस्बैंड ने ऐसा कर दिया, कोई कहता है कि ये AI जनरेटेड वीडियोस थी, कोई कुछ कहता है, और फिर ज़ाहिर है परेशान कुन सूरत हाल भी बन जाती है। फैमिलीज़ के लिए भी एक शर्मिंदगी का बायस बन जाता है ये सब कुछ, और उसके अलावा डिप्रेशन की तरफ जाते हैं लोग, यहाँ तक कि अपनी जान लेने तक भी आ जाते हैं। अब इस केस में भी ऐसे ही कहा जा रहा है कि ये फ़ेक वीडियोस हैं, AI जनरेटेड हैं, लॉयर भी हायर कर लिया गया है। और मैं सबसे पहले तो ख़वातीन से जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करती हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, किसी भी प्लेटफॉर्म पर मौजूद हैं, मैं उन तमाम ख़वातीन से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, सोशल मीडिया पर लाखों लोग उनको फॉलो करते हैं, कि अपनी तस्वीर और वीडियोस किसी तक ना भेजें, किसी को इजाज़त ना दें कि वो इस तरह की चीज़ें रिकॉर्ड करे या अपने पास रखे। अब वाक़या हुआ है, नहीं हुआ है, क्या नहीं है, इसकी गहराई में हम नहीं जाएंगे, और इसीलिए मैं ख़ातून का नाम नहीं ले रही। इससे पहले जितने वाक़यात हुए हैं उन ख़वातीन का नाम नहीं ले रही, या मर्द हज़रात का भी नाम नहीं ले रही, क्योंकि ऐसी वीडियो सिर्फ ख़वातीन की नहीं आती, मर्दों की भी आती हैं, और बहुत सी चीज़ें हम देख रहे हैं सरफेस करती होती हैं। लेकिन हमारा मजमूई रवैया आप ये देखिए कि लोग जो बात कर रहे थे, चाहे अज़राहे मजाक बात कर रहे थे, मजाक की बात नहीं थी, ये बड़ा सीरियस मैटर था कि जनाब जिसके पास वीडियोस मौजूद हैं वो ज़रा इनबॉक्स कर दे, वो ज़रा व्हाट्सएप कर दे, हमें भी भेज दे। तो जनाब अगर कोई ऐसा वाक़या, सानिया, हादसा हो ही गया है तो उसको फैलाने से गुरेज़ कीजिए। हम पता नहीं किस सोच के हामिल हो गए हैं कि चीज़ों को आगे से आगे, आगे से आगे, आगे से आगे फैलाते हैं। ये कोई अच्छी बात हम कर सकते हैं, अच्छी बात आगे फैला सकते हैं। अच्छी और पॉजिटिव बातें जब किसी के बारे में डिस्कस की जाते हैं तो लोग कहने लगते हैं कि जी पर्सनल बात आप क्यों डिस्कस कर रहे हैं, वो उनकी ज़ाती ज़िंदगी है, वो ऐसा है वैसा है। लेकिन वो अच्छी बातें होती हैं, उससे आपको मोटिवेशन मिल रही होती है, लेकिन मनफी चीज़ें देख के आपको क्या मिल रहा होता है। अब ये सब चीज़ें करने के बाद आप को क्या तस्कीन हासिल होगी, या जिसने ये ऐसा किया उसके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई होगी, क्या अदालत में कुछ होगा, या जो ख़ातून मर्द कोई भी इस चीज़ का सामना करता है उसके ऊपर ये किस तरह से चीज़ आएगी, वो किस तरह से बाकी ज़िंदगी फ़ेस करेगा और कैसे अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ेगा, ये बहुत बड़ा सवाल निशान है। अब हुकूमत की ज़िम्मेदारी की बात आ जाती है। बहुत से प्लेटफॉर्म्स के बारे में कैंपेन भी की जाती रही है कि उनको बंद कर दिया जाए, उनको बैन कर दिया जाए। और मैं आपको बताऊं कि जहां स्पेसिफिकली हम टिकटॉक की बात करते हैं तो बहुत से मुल्कों में टिकटॉक को बैन कर दिया गया है। ये कोई मैं आपको सुनी सुनाई बात नहीं कर रही, आप गूगल पर जाकर सर्च कीजिएगा, आपको मुल्कों के नाम भी सामने आ जाएंगे। उसकी वजह ये थी कि ये सोसाइटी के अंदर मनफी रुझान पैदा कर रहे थे, और यूथ जो थी वो डिस्ट्रैक्ट हो रही थी, यूथ जो उनका काम था उससे हट के इस तरफ आ गई थी। कोई प्लेटफॉर्म बुरा नहीं होता, उसका इस्तेमाल सही या गलत हो सकता है। कोई भी प्लेटफॉर्म जो हम यूज़ करते हैं हम उसका अपनी मर्ज़ी से अच्छा या बुरा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उस पर चेक एंड बैलेंस होना ज़रूरी है। लेकिन अगर चेक एंड बैलेंस नहीं हो पा रहा और रेशो मनफी चीज़ों की ज़्यादा है और मस्बत चीज़ों की ना होने के बराबर है, तो फिर मैं इस हक़ में हूँ कि ऐसे प्लेटफॉर्म्स को बैन कर दिया जाना चाहिए। और दूसरा, साइबर क्राइम को यहाँ पर एक्टिव होना चाहिए, बाकी तो बहुत सी जगहों पर एक्टिव है, मुझे भी जाना है साइबर क्राइम पेशियाँ भुगतने के लिए। लेकिन जो बहुत ज़रूरी चीज़ है इस वक्त, ये चीज़ हमारे बच्चे देखते हैं।
ہمارے پاس کوئی فلٹر نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم بچوں کو بتا سکیں کہ یہ چیز دیکھنی ہے، وہ چیز نہیں دیکھنی. اب سوشل میڈیا پر جو پوسٹ لگ جاتی ہیں وہ پوسٹ کی رسائی سب تک ہوتی ہے، ان کے ذہنوں پر کیا اثرات مرتب ہوں گے. اب چھوٹے چھوٹے بچے لیکڈ آڈیوز، لیکڈ ویڈیوز، لیکڈ چیزوں سے امیون ہو چکی ہیں. وہ یہ باتیں کرتے ہیں. ہم جب چھوٹے تھے ہمیں ان چیزوں کا اندازہ بھی نہیں تھا. آپ کی خبروں میں یہ سب کچھ چل رہا ہوتا ہے، آپ کے سوشل میڈیا پر یہ سب کچھ آ رہا ہوتا ہے، آپ کے انفلوئنسرز، یوٹیوبرز اس پر بات کر رہے ہوتے ہیں. تو اب اس کا کیا کیا جائے؟ میری سمجھ سے باہر ہے. پھر کہیں نہ کہیں جو کنٹرولڈ چیزیں ہوتی ہیں کہ یہ چیزیں آپ نے استعمال کرنی ہے، یہ نہیں کرنی، یہ الفاظ استعمال کرنے ہیں یا نہیں کرنے، اس سلسلے میں آپ کی گورنمنٹ ایک پالیسی مرتب کرتی ہے، اور وہ پالیسی ہماری سوسائٹی کے اوپر، ہمارے بچوں کے اوپر، ہمارے مستقبل کے اوپر بڑا اچھا امپیکٹ ڈال سکتی ہیں. تو ہمارے ملک میں تھنک ٹینک کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. ہم ہر وقت سیاسی محاذ پر دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے سیاستدان بھی لڑ رہے ہیں، جنہیں عوام کے مسائل کی بات کرنی ہے وہ اپنے مسائل کو سامنے لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس صورتحال میں عوام ایسے لگتا ہے بے یار و مددگار ہے. آپ کو صرف عوام کی ضرورت ووٹ حاصل کرنے کے لیے. ان کے مسائل کیا ہیں؟ پانی، بجلی، گیس، تعلیم، بنیادی مسائل وہی حل نہیں ہو پا رہے ہیں. پتہ نہیں ہم کس دنیا میں رہ رہے ہیں، کس وقت میں جی رہے ہیں. لگتا ہے پتھروں کے زمانے میں آ گئے ہیں. اور سوشل میڈیا کا جو استعمال ہو رہا ہے بڑے افسوس کے ساتھ منفی زیادہ ہو رہا ہے. تو کچھ حکومت اس طرف بھی توجہ دے دے. اپنے انٹرسٹ اور اپنے آپ کو بچانے کے لیے تو وہ لگی ہوئی ہے، لیکن یہ جو ضروری چیزیں ہیں یہ کس نے کرنی ہے؟ یہ آپ ہی آ کے کریں گے. پھر میں وہی بات کروں گی کہ ہم صحافت کرتے ہیں، ہم رپورٹ کرتے ہیں، ہم بات کرتے ہیں، ہم آواز اٹھاتے ہیں، ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں، لیکن ہمارے پاس حل موجود نہیں ہے. حل کے لیے ہم چیزیں ضرور کہہ سکتے ہیں، لیکن ہم حل کر نہیں سکتے، کیونکہ نہ ہم حکومت ہیں، نہ ہم عدلیہ ہیں، نہ ہم ادارے ہیں، نہ ہم ایسی پوزیشن میں ہیں. ہم صرف بات کر سکتے ہیں. تو آج بھی ریکویسٹ کرنا چاہوں گی دیکھنے والوں سے بھی کہ آپ بھی ایسی چیزوں کو نفی کی طرف لے جائیں، مت دیکھیں، اور اپنے بچوں کو بھی مت دکھائیں. اپنے بچوں پر تھوڑی سی ریسٹرکشنز لگائیں، ان پر نظر رکھیں. اور جو لوگ اس طرح کی چیزیں بنا رہے ہیں، ریکارڈ کر رہے ہیں، ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ خدا را یہ سب مت کیجئے. اور اللہ تعالیٰ ہی ہم پر رحم کرے. مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ ہم کس ڈگر پر چل پڑے ہیں. بہت ہی گمبھیر صورتحال ہے، بہت ہی افسوسناک چیزیں سامنے آتی ہیں. پھر اس طرح کی چیزیں جب سامنے آتی ہیں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہراسانی کے واقعات میں بھی بہت زیادہ تیزی آ جاتی ہے. پھر میں ایک ویڈیو آپ سے پہلے بھی شیئر کر چکی تھی جس میں ہم نے یہ بتایا تھا کہ پاکستان میں جو فحش قسم کا مواد اور ویڈیوز دیکھنے کا رجحان ہے وہ بہت زیادہ ہے. دوسرے نمبر پر آتا ہے پاکستان. تو پھر میرے پاس نا کبھی کبھی الفاظ کم پڑ جاتے ہیں کہ اس رویے کے بارے میں ہم کیا کہیں. ہم پتہ نہیں بیسک تعلیم سے دور ہیں. پھر ہمارے پاس اتنا خوبصورت مذہب موجود ہے، وہ تو بالکل ہی الگ چیز ہے. آپ سوچنے سمجھنے لگے تو آپ کو الگ انسان بنا دے گا. یہ سب کچھ دنیاوی چیزیں ہم بھول جائیں گے، اور اس طرح کی چیزیں دیکھ کر ان کو پھیلا کر کوئی تسکین نہیں ملتی ہے. کوئی آپ کی انا متاثر نہیں ہوتی ہے یا انا کی تسکین نہیں ہو جاتی ہے. پتہ نہیں ہم کیوں یہ سب کچھ کر رہے ہیں. یہ نسلیں تباہ کرنے کا باعث بن سکتی ہے. تو پھر اگر کوئی حل نہیں ہے تو پھر ایسے پلیٹ فارمز کو بین ہو جانا چاہیے. یہی بہت ضروری ہو گیا آپ کہنا، کیونکہ ہر دوسرے روز کوئی نہ کوئی واقعہ ابھر کر سامنے آتا ہے اور بڑا افسوسناک ہوتا ہے. میں عمومی طور پر اس ٹاپک پر بات نہیں کرتی، لیکن جب یہ بہت زیادہ بڑھ گیا تو میں نے سوچا اس پر ضرور بات کرنی چاہیے. شاید میری بات سن کر کوئی انسان جو ہے ایسے پلیٹ فارم سے دور ہو جائے، یا شاید ارباب اختیار کو کچھ خیال آئے اور چیک اینڈ بیلنس کریں یا ایسے پلیٹ فارمز کو بین کر دیں. تو ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں، بات ہی کر سکتے ہیں، آواز ہی اٹھا سکتے ہیں. باقی تو ارباب اختیار کی مرضی ہے. اجازت دیجیے جناب، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.